बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप प्रोग्राम देख रहे हैं न्यूज़ टुडे विद तंजीला मज़हर। प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत के 2 साल मुकम्मल हो गए और उनके सीनियर वज़रा ने हुकूमती कारकर्दगी पेश की। इस कारकर्दगी के हवाले से अपोजिशन क्या कहती है वो तो हम सारे ही सुनते रहते हैं, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने एक बड़ा इंटरेस्टिंग मौक़िफ़ लिया। वो ये कहते हैं कि अब हमारा जो मुश्किल वक्त था, बिलखुसूस मुआशी अशारिये बेहतर करने के हवाले से, वो गुजर चुका है और इसके बाद हमारी जो चीज़ें हैं वो सही होना शुरू हो जाएंगी और पाकिस्तान मुआशी तरक्की की तरफ बढ़ेगा। और ये वो किन बुनियादों पे कह रहे हैं? अगर हम सिर्फ टैक्स महसूलात की बात करें तो 1 महीने में जो टारगेट तय किया गया था उससे ज़्यादा टैक्स महसूलात हुए हैं। लेकिन अगर हम बुनियादी तौर पे जो जीडीपी जिसको कहते हैं उसकी बात करें तो पाकिस्तान में इतनी कम जीडीपी से पहले कभी नहीं रही। इसी तरीके से जो खसारा है हुकूमत का वो भी उसके जो शुमार हमें नज़र आते हैं, आदाद शुमार वो भी काफ़ी ख़तरनाक हैं। लेकिन इमरान खान साहब की टीम ये दावा कर रही है कि अब हम जिस ट्रैक पे आना चाहते थे और जो हमारे लिए एक मुश्किल बहुत ही टफ़ टाइम था वो हम गुजार चुके हैं और अब हमारी इकॉनमी, हमारी ग्रोथ और जो इंडस्ट्रियल प्रोसेस है, जो पहिया है सनत का और जो हमारे टैक्स महसूलात के अहदाफ हैं वो सारे के सारे हम मुकम्मल करेंगे। ये भी एक देखने की बात है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत अपने दूसरे साल की कारकर्दगी को क्या अपने पहले साल की कारकर्दगी के साथ कंपेयर कर रही है या पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के पहले और दूसरे साल की कारकर्दगी के साथ कंपेयर कर रही है। क्योंकि जब आप उस हुकूमत की कारकर्दगी के साथ इसको कंपेयर करते हैं तो फिर जो फ़र्क है कारकर्दगी का वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है। इन इश्यूज़ पे बात करने के लिए स्टूडियोज़ में हमें ज्वाइन किया है शानदाना गुलजार साहिबा ने, जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सीनियर रुकन हैं, बड़ी एक्टिव, बड़ी वाइब्रेंट पार्लियामेंटेरियन है। बहुत शुक्रिया शानदाना हमें ज्वाइन इन करने के लिए। अताउल्लाह तारड़ साहब उनके साथ मौजूद हैं, जी डेप्यूटी जनरल सेक्रेटरी हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के, अगेन अ वेरी एक्टिव, वेरी वाइब्रेंट मेंबर ऑफ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़। अता आपका भी बहुत शुक्रिया कि आप तशरीफ़ लाए। तारिक पीरज़ादा साहब जो कि सीनियर एनालिस्ट हैं, आप इनको डिफेंस पे, इकॉनमी पे, पाकिस्तान की पॉलिटिकल सिचुएशन पे अक्सर प्रोग्राम्स में देखते हैं। तारिक पीरज़ादा ने हमें ज्वाइन किया। तारिक साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। शानदाना गुफ्तगू का आगाज़ हम आपसे ही करेंगे। किस बुनियाद पे ये दावा किया गया कि जो टफ़ टाइम है वो गुजर गया है और अब अच्छा वक्त शुरू होने वाला है? क्योंकि पहले साल में तो इस दावे की लोगों को समझ आती थी, अब लोग बेसब्रे हो रहे हैं। वो कह रहे हैं 2 साल हो गए, महंगाई इतनी बढ़ गई है, अब चीनी की कीमतें कहाँ जा रही हैं, गंदम की कीमतें कहाँ जा रही हैं, मैनेजमेंट हमें लगता है रिसोर्सेज की हुकूमत कर नहीं पा रही। तो क्या ऐसी बुनियाद है पीटीआई के पास कि वो ये दावा करें? शुक्रिया तंजीला। आई थिंक बहस और मुबाहिसे से बेहतर होगा मैं आपको कुछ हक़ाइक़ जो मैं तकरीबन हर शो में पिछले 2 साल से कह रही हूँ, मुझे लगता है अगले 3 साल भी कहने पड़ेंगे, सिर्फ क्योंकि कुछ चीज़ें हैं जो पाकिस्तान ख़ुद नहीं करता और वो जो ज़रूरी चीज़ है वो अगस्त 2017 में भी और अगस्त 2018 में एक ही इदारे ने 2 दफ़ा प्रिंट की। वो मेरे पास लिंक है, मैं तमाम मीडिया को दे चुकी हूँ, आपको भी दे देती हूँ। ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट थी, 10 ममालिक के नाम थे कि ये 10 ममालिक दिवालिया होने लगे, यानी जो इंटरनेशनल कर्ज़े उन्होंने लिए हुए हैं वो इस हालत में ही नहीं है कि वो कर्ज़े वापस दे दें। पाकिस्तान के अलावा लबनान जो इस वक्त बहुत ही तकलीफ से गुजर रहे हैं, उनकी IMF नेगोशिएशंस काफ़ी दफ़ा फेल हो चुकी हैं और ये कबल इस बॉम्ब ब्लास्ट से पहले। इजिप्ट का भी उसमें नाम था, वेनेजुएला उसके बाद हो चुका दिवालिया। अगर आपको पता है कि वेनेजुएला में जो हालात थे कि लोग टॉयलेट पेपर ख़रीदने के लिए लाइन में खड़े होते थे, रोटी तो दूसरी बात है, इम्पोर्ट्स क्या, लोकल अभी डोमेस्टिक इकॉनमी बैठ गई उनकी। ये क़यामत थी पाकिस्तान पे अगस्त 2018 में जब हमने जिस दिन ओथ लिया, नेशनल असम्बली ने 13 अगस्त को ओथ लिया, 18 को वज़ीर आज़म ने लिया। वज़ीर आज़म उस दिवालिया की बात करें, उस डिफ़ॉल्ट की बात करें। अच्छा, एक तो एक्सटर्नल कर्ज़े की बात, दूसरा जो हम पे तकलीफ़ थी उस वक्त आपके पास जो फॉरेन एक्सचेंज रिज़र्व्स थे वो सिर्फ इतने थे कि आप 3 महीने का ख़र्चा उठा सके और आपकी फॉरेन रिज़र्व्स प्रिंसिपली इस्तेमाल होती थी पेट्रोल के लिए। आपकी जो सबसे बड़ी इंपोर्ट होती है पाकिस्तान में पेट्रोलियम और पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स की, यानी जो अभी हम महंगाई की बात करते हैं पेट्रोलियम की, मुल्क में वो होना ही नहीं था। अभी तो महंगा मिलता है, तब आपकी सब फैक्ट्रियाँ रुक जानी थी, गाड़ियाँ तो दूर की बात। तीसरी जो बात करते वज़ीर आज़म के मुश्किल वक्त से निकल आए वो ये था कि आपका करंट अकाउंट डेफिसिट और ट्रेड डेफिसिट हिस्टोरिकल हाइस पे था। आप कमा रहे थे 20 रुपये और आप खा रहे थे 60 रुपये। और जब ये हालत आती है आप क्या करते हैं, आप कोलैप्स होते हैं, आपकी रेमिटेंसेस ना होती और हमने जो क्रंच की आपकी इंपोर्ट को, ये सारी इकोनॉमिक बातें ये ज़रूरी है, आम आदमी को इससे कोई परवाह नहीं है, लेकिन आम आदमी को ये पता होना चाहिए कि आप कहाँ पे खड़े थे। चौथी बात जो अभी भी हम खड़े मकरूज़, वो कर्ज़े और सर्कुलर डेट जो शुरू हुआ था एंड ऑफ पीपल्स पार्टी टाइम, परवान चढ़ा नून लीग के टाइम पर और हमारे टाइम में अभी भी है। ये एक ऐसा प्रॉब्लम है
جو اگر ہم بدنیتی نہ بھی ایٹریبیوٹ کسی کو کریں, یہ ایک ایسا پرابلم ہے جو ملک کو تباہ کن, بے شک بجلی تھی لیکن بجلی اس کو کوئی خرید نہیں سکتا تھا. اور ابھی جو آئی پی پیز سے ہم نے نیگوسیشن کی ہے, عام آدمی بجلی تو عام آدمی ہی بیچارہ دے رہا ہوتا ہے نا. جو ہمارے حالات تھے, جس اسٹیبلائزیشن کی بات کرتے ہیں, اور یہ بار بار اسد عمر صاحب نے مثال دی کہ پاکستان اس وقت ہمیں کینسر کا مریض ملا تھا اور کیموتھیراپی اور ریڈیشن میں آج تک کوئی پیشنٹ خوش نہیں رہا, تکلیف سے گزرتی ہے اور تمام عوام بھی اس سے گزرتی ہے. اب میں اس کا ایک سیاسی اگزامپل دے دوں کہ خدا نہ خواستہ ہماری یہ مسئلہ اگر 5 سال تک رہے, اگر آٹا, چینی اور یہ تمام باقی جو بحران مہنگائیاں ہیں, تو ہم الیکشن نہیں جیتیں گے, کوئی فرق نہیں پڑتا. لیکن جو وزیر اعظم کہہ رہے ہیں کہ 2 سال کی کامیابی بار بار کہہ رہے ہیں, ہم اگلے الیکشن کی طرف اشارہ نہیں کریں, ہم آج کی طرف بات کرتے ہیں کہ اس تکلیف سے پاکستان کو, اس بحران سے, اس دیوالیے سے اس یہاں لے کے آئے ہیں. اللہ کا شکر ہے. ٹھیک ہے عطا صاحب, یہ تو کہتے ہیں کہ ہم نے ایک ٹف ٹائم تھا اور کینسر کا پیشنٹ آپ کو ملتا اور زخم ظاہر ہے جب آپ اس کو علاج کرنے کی کوشش کرتے ہیں اس میں درد ہوتا ہے, تو اپوزیشن کیوں نہیں مان رہی؟ اپوزیشن تو کہہ رہی ہے جی کچھ بھی نہیں کیا آن گراؤنڈ, کوئی بڑے پروجیکٹس نظر نہیں آئے, کوئی ہمیں اکنامک ایکٹیویٹی نظر نہیں آئی. دیکھیے بات یہ ہے, ان کی ٹیم پوری نہیں تھی ابھی تک, وہ چل رہا ہے کسی کو اسپیشل اسسٹنٹ بنا دیں. اسٹاک ایکسچینج بہتر ہوگی نا, بلومبرگ کہہ رہا ہے کہ آپ کی اکانومی جو ہے وہ, میں آپ اگر بات کریں, میرے پاس ابھی فگرز ہیں ایئر آن ایئر انفلیشن کے, آپ اربن ایریاز کی, رورل ایریاز میں آج بھی 15% مہنگائی ہے, اربن ایریاز میں 11% ہے. فوڈ انفلیشن کی بات کر رہا ہوں. آپ جولائی 2019 سے جولائی 2020 کا کمپیریزن کر کے دیکھ لیں, جس چیز کا وزیر اعظم نوٹس لیتے ہیں, چینی آج بھی 100 روپے پہ ہے, خدا کا خوف کرے 52 روپے پہ مل رہی تھی. جس چیز کا وہ نوٹس لیں, اس کا مطلب ہے کہ وہ چیز مہنگی ہونے والی ہے. پرابلم کیا ہوا, یہ احتساب کا نعرہ لے کے آئے تھے, چلیں ڈیولپمنٹ نہیں کی, اکانومی کے لیے کام نہیں کیا, فارن پالیسی پہ بھی فیلئر تھا, کچھ نہیں کر سکے, کشمیر کے ایشو پہ کچھ نہیں کیا, چلیں چھوڑ دیں ان باتوں کو. آپ کا اکاؤنٹیبلٹی کا نعرہ تھا, دیٹ واز یور سیلویشن, ایک ہی نعرہ تھا. اس پہ کیا کیا, اس پہ چینی کا سکینڈل آیا, اس پہ آٹے کا سکینڈل آیا, اس پہ دوائیوں کا سکینڈل آیا, عامر کیانی کو منسٹری آف ہیلتھ سے ہٹایا اور ساتھ ہی پارٹی کا سیکرٹری جنرل لگا دیا, جہانگیر خان ترین صاحب کو این آر او دے کے ملک سے باہر بھیج دیا. آج چینی کے سکینڈل کی بات ہی کوئی نہیں کرتا. 100 ارب کا ٹیکہ صرف جہانگیر خان ترین نے لگایا, اس میں سبسڈی لیے گورنمنٹ سے, ایکسپورٹ کی اجازت وزیر اعظم نے بذات خود دی. آٹے کے سکینڈل میں کوئی مجھے نامور شخصیت یاد نہیں ہے کہ جس کا احتساب کیا گیا ہو. پرابلم یہ ہے, نااہل تھے, نالائق تھے, اکانومی کو تباہ کر دیا, مگر اس کے ساتھ ساتھ کیا کیا, اپنے لوگوں کو کھلی چھوٹ دی, ان کا کوئی احتساب نہیں ہے. 4-5 آج تنزیلہ صاحبہ اگزامپل سیٹ کیے ہوتے, جہانگیر خان ترین آج جیل میں ہوتے, آج آٹے کے سکینڈل پہ 2-3 منسٹرز کو انہوں نے فارغ کیا ہوتا. یہ پرائڈ کس بات میں لیتے ہیں, ہم نے بتایا کہ ہم نے کھایا ہے. شاندانہ, وی ول کم بیک ٹو یو. اچھا دیکھیے, کافی سارے پوائنٹس ہیں. پہلی بات یہ ہے, میں 2 چیزیں ضروری یاد رکھنا, اور یہ سب کو پتہ ہے, شکر ہے, مجھے نہیں کہنے کی ضرورت نہیں. ورلڈ بینک کی ابھی رپورٹ آئی ہے, فروری 2020 کی بات کر رہی ہوں. انہوں نے پاکستان کی اسٹیٹسٹکس بتائی ہیں کہ 2008 میں آپ کہاں تھے, 2018 میں آپ ہر چیز میں گرے ہیں. ایز آف ڈوئنگ بزنس, کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس, ڈویل ٹائم, انویسٹمنٹ, ایف ڈی آئی, تیسرا ٹرانسپیرنسی. آپ میں آپ کو 10 انڈیکیٹر دکھا دوں نا کہ پاکستان کا ان 10 سالوں میں جو بیڑا غرق ہوا ہے ہر لیول پہ, اکنامک معاشی طریقے پہ, وہ شکر ہے میں نے نہیں لکھا, نا پی ٹی آئی نے, وہ ورلڈ بینک نے لکھا ہے. موڈیز اینڈ فچ کی ریٹنگ ہماری اوپر ہو گئی ہے. کب؟ رائٹ آفٹر کرونا. کرونا میں لوگوں کا جی ڈی پی نیچے جا رہا ہے, ہمارا 6% اگر کمپیریزن بنگلہ دیش, انڈیا, پاکستان کا, ہمارا اوپر جا رہا ہے. کرونا کے دوران, کرونا سے پہلے تو جو تباہی تھی, اور وہ کس نے تباہی کی, اب میں ذرا آپ کو بتاؤں. جو دوسری بات ضروری, ہم نے ایک بہت ہی غریب اور عاجز ملک انہیرٹ کیا, جس کے مالکان اپنے آپ کو, آپ مریم صاحبہ کی ذرا سپیچ نکالنے کہتے ہیں ہم حکمران خاندان ہیں. میڈم آپ کو کس نے حکمران خاندان بنایا؟ الیجڈلی آپ الیکشن جیت کے آئے تھے, آپ حکمران نہیں ہیں, آپ گورنمنٹ ہیں, آپ پبلک سرونٹس ہیں, آپ لوگوں کے خادم, جس طرح آپ کے چاچا کہتے ہیں آپ خادم اعلیٰ ہیں, واٹ ایور دیٹ مینس. آپ کوئی حکمران خاندانی ہے. یہ مصیبت ہے نا ان دونوں پولیٹیکل پارٹیز میں. میرے نانا, میرے تایا, میرے دادا, لوگ بھاڑ میں, لوگ مر جائیں, لیکن یہ خاندان زندہ رہیں. آئی ایم سوری, یہ ان کی فلسفی ہے ساری. I'll tell you why. یہ جتنی بھی پالیسی بنتی ہے اشرافیہ کے لیے, جو لفظ برا لگتا ہے ان لوگوں کو, کیوں ہم یہ کہتے ہیں اشرافیہ؟ بجلی, ہاں جی بڑی ساری بجلی بنائی, کس قیمت پہ؟ آپ کو پتہ ہے میں اور آپ کیا ریٹ دیتے ہیں؟ آپ کے جو لوگ ہیں اس اسٹوڈیو میں, یہ کیا ریٹ دیتے ہیں؟ اس خطے میں 16 روپے یونٹ بجلی, 6 روپے سینٹ ہے بجلی.
यूनिट, और यहाँ पे कितना है 16, क्योंकि अपने दोस्त जो इनके IPPs में बैठे हुए हैं उनके साथ कैपेसिटी एग्रीमेंट का क्या मतलब होता है? आपके घर में 6 प्लेटें हैं, आप 6 प्लेटों में खाना डालें ना डालें, आप बिल मुझे 6 प्लेटों का देंगे। ब्रेक लेके वापस आप यहीं से कंटिन्यू कीजिएगा। आप ब्रेक ले रहे हैं जी, आप देख रहे हैं प्रोग्राम, वापस आते हैं ब्रेक के बाद। प्रोग्राम में एक बार फिर आपको खुशामदीद कहेंगे। तारिक पीरज़ादा साहब, यहाँ पर हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत के 2 सालों की कारकर्दगी की बात कर रहे हैं, और आप एज एन इंडिपेंडेंट ऑब्जर्वर आपको क्या लगता है कि कैसी रही कारकर्दगी? PTI अब कह रही है कि हमारा मुश्किल वक्त ख़त्म हो गया और अब हम तरक्की की तरफ बढ़ रहे हैं, तो आप कैसे देखते हैं इस दावे को? देखें, ऐसा है कि जब भी हुकूमत आती है, खास तौर पर ऐसी हुकूमत जिसको हुकूमत करने का बिल्कुल भी कोई तजुर्बा ना हो, और ख़ास तौर पर पाकिस्तान में ये नून लीग और पीपल्स पार्टी की हुकूमतें मुख्तलिफ औक़ात में रही हैं पिछले 20 सालों में, चुनांचे इन लोगों को जैसा कैसा भी था कुछ ना कुछ तजुर्बा था, और उसके नताइज भी लोगों ने देखे कि मुल्क को बड़ी बुरी सूरत हाल का सामना करना पड़ा, क्योंकि क़यादतें बुनियादी तौर पर मनी लॉन्ड्रिंग और करप्शन में मुलव्वस थी। लेकिन बहरहाल यहाँ है कि इमरान को 2 साल हुए हैं और यकीनन बुरी तरह कर्जों के जाल में जकड़ी हुई हुकूमत मिली थी, रियासत बल्कि कहना चाहिए। चांदाना, आपकी बात को हम आगे जारी रखेंगे। आप देखिए, बिजली की बात करें तो हाँ, बिजली पे जरा आने दीजिएगा। हाँ, बिजली, क्योंकि अता भी कह रहे हैं ना कि बिजली जो है वो बिल्कुल है नहीं। अच्छा, तो उन्होंने कहा ना कि 16 घंटे की लोड शेडिंग, मेरे इलाके में अभी भी 16 घंटे की लोड शेडिंग है। क्यों? क्योंकि जब आप IPPs मालदार लोगों के साथ मालदार लोगों के एग्रीमेंट करते हैं, बिजली सिर्फ अशराफिया को पहुंचती है। इसका मैं आपको प्रूफ बताती हूँ। आपके पाकिस्तान के जो 5 बड़े ख़ानदान हैं, जो 5 एक्सपोर्टिंग ख़ानदान हैं, उनकी बिजली की रेट है 5 रुपये, और बाकी जो सबसे गरीब आदमी पाकिस्तान में उसको 16 रुपये। ये पॉलिसीज़ बनी थी। ये वाहिद हुकूमत है, पहली हुकूमत है पाकिस्तान की आफ्टर 1960 कि अशराफिया के लिए नहीं, आम आदमी के लिए पॉलिसी बना रही है। लेकिन ये नहीं हो सकता तंजीला कि जो 72-73 साल का गंद है वो 2 साल में साफ़ हो जाए, वो नहीं हो सकता। और जहाँ तक चीनी आटे की कमी की बात है, मैं आपको बता सकती हूँ, मैं कॉमर्स मिनिस्ट्री बैठी थी, मैं हर शो में ये बताती हूँ, नहीं बताना चाहिए बट मैं बताती हूँ। सलमान शहबाज साहब आए, डिमांड हुई जी शुगर की सब्सिडी दें, एक्सपोर्ट करनी है, अब नहीं मिल रही थी, या कॉमर्स से एडवाइस गई कि मत दे। अगले दिन मिनिस्टर भी बदला, सेक्रेटरी बदला, मिल गई फाइनेंस मिनिस्टर से गो अहेड कि जी करें, चीनी दे, अपने ही इन लॉज को दे रहे थे। ये इस तरह की पॉलिसीज इस मुल्क में बनती थी। बिल्कुल ठीक है, अवाम को तकलीफ नहीं थी। वजीर खुद खड़े होकर कहते हैं कि हमें पता ही नहीं आटा किधर गया, हमें पता ही नहीं चीनी किधर गई। मैं भी कहती हूँ, मेरी बात इमाम साहब ने कौमी असेंबली में, मैं बैठी थी कौमी असेंबली, जो उन्होंने बोला स्मगलिंग आपके बॉर्डर से कौन कराता है, बस मुझे इसका जवाब दे दे, आपको इसका जवाब मिल जाएगा। नहीं, अब तो आपने जवाब दे दिया ना, अब तो आप हुकूमत है, आपने हर बात का जवाब दे। हमारी हुकूमत हर तरफ से इन तमाम माफियाज, चाहे वो हुकूमत में, चाहे वो ब्यूरोक्रेसी में है, चाहे वो पार्लियामेंट में है, चाहे वो प्राइवेट सेक्टर में, हम उनको हिला रहे हैं। लेकिन तंजीला, आपको मुझसे शायद बेहतर मालूम हो, जब हर साल रमज़ान पाकिस्तान में आता है, जो दुनिया में 1400 साल से आ रहा है, हर साल पाकिस्तान में चीज़ें महंगी होती हैं कि नहीं? रमज़ान में हर साल होती हैं। ये वही माफियाज हैं जिनको कभी काबू नहीं किया गया, अब उनको काबू करें तो वो थ्रेट्स दे रहे हैं कि जब हुकूमत हिलाएंगे तो हिलाएं। वो कह रहे हैं ना, आपने किस माफिया को पकड़ा था? सुन तो ले प्लीज, बिल्कुल थ्रेट दे रहे हैं, बिल्कुल थ्रेट दे। अच्छा, वो थ्रेट दे के यूके चले गए ना। अच्छा सुने, यूके में तो जी बहुत सारे लोग बैठे, बट जहां तक अकाउंटेबिलिटी की बात है, ये पहली हुकूमत है कि अपने लोग, PTI के लोगों पे इन्वेस्टिगेशन है, जफर मिर्जा पे भी है, कियानी साहब पे भी है, जिस पे है। ये लोग क्या करते थे, जो उनके गवर्नमेंट में चोरी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये प्रिंसिपल सेट नहीं करती थी कि अगर किसी पे इल्जाम भी लगे तो वो इसका मतलब है कि वो तो मुजरम है और उसको अलग हो जाना चाहिए। मेरी बात सुने तंजीला, लाहौर में मॉडल टाउन का इंसिडेंट होता है, निहत्ते लोग मारे जाते हैं, रिवॉर्ड क्या मिलता है लोगों को? माशाल्लाह उनको फॉरेन पोस्टिंग दे दी जाती है, वो हम नहीं करते। और ये जो FC का, जो हयात बलोच की डेथ हुई है, जो FC के बच्चे ने उस पर फायरिंग की है, चाहे वो मेंटल पेशेंट चाहे वो नॉर्मल है, उसको हमने अरेस्ट किया, हमने उसको गोल्ड मेडल नहीं दिया कि जी बड़ा अच्छा काम किया। ओके, अता सर मैं जी इस पर रिस्पॉन्ड करूँगा। देखिए, बात ये है कि ये IPPs की मेरी बहन ने बात की, तो इस वक्त IPPs वाले 2 लोग इनकी कैबिनेट में बैठे हैं, नदीम बाबर साहब भी हैं, रज़ाक दाऊद साहब भी हैं। करें उनका एहतसाब, उनको कहें रिज़ाइन करें, कटहरे में खड़े हों, और अगर IPPs वाकई ही मिली भगत से शराफिया के साथ लगा है
दोनों को वज़ीर आज़म घर भेज दें, उनके साथ काबीना में बैठ के क्यों हंसते हैं? सही फरमा रहे हैं, आई एग्री विद हिम, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। थैंक यू फॉर द एक्नॉलेजमेंट, बिल्कुल ठीक बात है। ये वाहिद पार्टी जो करेगी भी है। दूसरा जो इन्होंने बिजली के प्रोजेक्ट्स की बात की, अगर आप नेपरा का टैरिफ देखें और एप्पल टू एप्पल कंपैरिजन करें तो हमने तकरीबन, अगर पुराने प्रोजेक्ट $9.5 लाख पर मेगावाट के टैरिफ पे लगे थे, हमने $4.5 लाख पर मेगावाट के टैरिफ पे वो लगाए हैं। तो उसमें कोई मेरा ख्याल है कोई ऐसी बात है नहीं, अगर होगी दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। बट प्रॉब्लम ये नहीं है, प्रॉब्लम ये है कि अभी तक जो इनका एहतसाब है वो वन साइडेड है। माफियाज़ की इन्होंने बात की, शुगर मार्केट 50% कंट्रोल ये दो फैमिलीज़ का था, जिसमें जहांगीर खान तरीन साहब हैं और खुसरो बख्तियार साहब हैं। खुसरो बख्तियार साहब की मिनिस्ट्री अपग्रेड कर दी गई, उनको इकनॉमिक अफेयर्स डिवीज़न दे दिया गया। अभी तक उनके भाई जो हैं मखदूम हाशिम जमा बख्त, वो पंजाब में फाइनेंस मिनिस्टर हैं। और ये सब्सिडी अगर पिछले अदवार में गई थी तो वो शॉर्टेज वाले साल नहीं थे। इस दफ़ा वज़ीर आज़म को बताया गया कि इस वक्त चीनी की प्रोडक्शन अपनी लोएस्ट पे है, एक्सपोर्ट किया तो किल्लत पैदा होगी, किल्लत पैदा होने की वजह से चीनी की कीमत ऊपर जाएगी। रमज़ान को गुजरे कई माह गुजर गए हैं, अभी तक चीनी की कीमत नीचे क्यों नहीं आ सकी? क्या कोई गवर्नमेंट है? क्या इनकी कोई प्राइस कंट्रोल कमेटीज़ हैं? क्या इनके पास वो सकत है कि ये उसकी कीमत पे कुछ चेक रख सकें? हालांकि इनकी अपनी बनाई कमेटी ने रिकमेंड किया था कि 63 रुपए से भी ज्यादा नहीं होनी चाहिए, इससे ज्यादा नहीं। और देखिए जो इकोनॉमी की इन्होंने बात की, आज भी मुझे ये बताएं कि पिछले 2 साल के कर्जे का जवाब कौन देगा? 5 साल में 10,000 अरब और 2 साल में 12,000 अरब, मतलब इसका कोई जस्टिफिकेशन है? अगर कर्जा लिया आपने कहाँ लगाया? कोई प्रोजेक्ट बता दीजिए। आप डेट सर्विसिंग की बात करते हैं मगर आपका अभी तक ना विजन है ना पॉलिसी है। और वो जो आपने वादा किया था, मैं दोबारा याद कराऊंगा, 50 लाख घरों का और 1 करोड़ नौकरियों का, अकॉर्डिंग टू हफीज़ पाशा, और वो बड़े रिनाउंड इकोनॉमिस्ट हैं, आपकी बेरोजगारी जो हुई है उससे 1 करोड़ 20 लाख अफराद बेरोजगार हुए हैं। तो अब क्या आपको 2 करोड़ 20 लाख नौकरियां देनी होंगी? और अगर आप महंगाई की बात करें तो मैं मतलब अब इस वक्त ये सिचुएशन है कि 2 साल के बाद इन्होंने जो सेलिब्रेशन की है वो अपने सर्वाइवल पे की है कि हम 2 साल निकाल गए हैं, हमें लोगों ने उस तरह से गिरेबान से नहीं पकड़ा जिस तरह से लोग करते होते हैं हुकूमतों के साथ। इस वक्त आप लोएस्ट ईयर पे चले जाएं, इनकी परफॉर्मेंस के हवाले से, महंगाई के हवाले से, बेरोजगारी के हवाले से, और करप्शन में इसलिए कहूँगा कि ये जो स्कैंडल सामने आए हैं इसमें अभी तक इन्होंने कोई भी एक शख्स को भी इम्प्लिकेट नहीं होने दिया। जहांगीर खान तरीन साहब की मैं बात इसलिए करता हूँ कि वो बात ब्रश अंडर द कार्पेट कर दी गई, और जो 100 अरब उन्होंने कमाया, सब्सिडी भी ली, एक्सपोर्ट करने के बाद लोकल मार्केट में किल्लत पैदा हुई, किल्लत पैदा होने की वजह से लोकल मार्केट में कीमतें ऊपर गई, मुनाफा कमाया। नहीं, उनको जमात से निकाल दिया तो ये आपके ख्याल में ये जिस दिन निकाला, ये मेरी बात आप नोट करने, मैं आपके शो पे कह के जा रहा हूँ, जिस दिन जमात से उनको निकाला, इनकी पंजाब हुकूमत भी गिर जाएगी और फेडरेशन में भी इनको मसाइल आएंगे, क्योंकि तमाम लोगों को उन्होंने शामिल कराया था। और इन्होंने बिल्कुल ठीक बात की, वो जाने से पहले कुछ एमपीएस और एमएनएस के साथ तस्वीर खिंचा के गए थे कि अगर मुझे हाथ लगाया तो ये मेरी सकत है, ये मैं कर सकता हूं। पीरजादा साहब, नाउ यू आर विद अस। जी, आप परफॉर्मेंस के हवाले से 3-4 जो बड़े चीज़ें हैं जिसमें अकाउंटेबिलिटी है, जिसमें महंगाई की बात है, जिसमें करप्शन के स्कैंडल्स हैं और फॉरेन पॉलिसी, कैसे परफॉर्म किया पीटीआई ने? बहुत बड़ा करंट अकाउंट डेफिसिट था, अगर वो खत्म ना किया जाता, जिसे मौजूदा हुकूमत, और मैं तारीफ नहीं कर रहा हूँ, ये हकाइक है, $20 अरब से $3 अरब पर लाना एक मौजूदा था। दूसरी बात, इस महीने ये जो जुलाई का महीना है, इसमें वाकया ये है कि पिछले 2 साल के बरखिलाफ एक नई रोशनी मुझे नजर आ रही है मईशत के अंदर। बाकी मामलात का अल्लाह ताला जानने वाला है। एक तो ये है, ठोस एदाद शुमार है कि $300 अरब एफबीआर ने इकट्ठे किए, 257 इकट्ठे करने थे। ये आमतौर पर एफबीआर जो एक नाअहल अदारा है उसको बेहतर बनाने की वजह से ऐसा शायद हुआ है। एक महीने के महसूलात ज्यादा होने से क्या एफबीआर की कारकर्दगी जो माजी में रही है वो सही हो जाएगी? फिर ज्यादा सब साथ साथ इसका भी जवाब दे दीजिए। जी मैं आ रहा हूँ। दूसरी बात ये है कि तरसीलाते ज़र इमरान की शख्सियत पर, मैं चूंकि बाहर मुल्कों में बहुत अरसे रह के आया हूँ, लोग इमरान को पसंद करते हैं। मैं नहीं कहता कि आप उसको पसंद करें, मेरा उसकी पार्टी से ताल्लुक नहीं है, लेकिन लोग उसको पसंद करते हैं, बाहर के लीडर उसको पसंद करते हैं। इनके लीडर को ना तो गुफ्तगू करनी आती थी, ना वो जरदारी साहब को बात करनी आती थी, ना वो यूसुफ रज़ा गिलानी का मुंह बुश के सामने खुला रह जाता था।
یہ نااہل لوگوں کا ایک قیادتوں کا ایک ہجوم تھا. عمران خان ایک تھوڑا سا تازہ ہوا کا جھونکا ضرور ہے, اگرچہ بہت خوشگوار موسم ابھی نہیں آیا ہے. ایک بات. دوسری بات, یہ بات یاد رکھنے کی ہے, بڑے بڑے منصوبے اب شروع ہو چکے ہیں. ML1 ابھی شروع ہوا ہے, اسی طرح بھاشا ڈیم عملاً اب شروع ہوا ہے. بھاشا ڈیم تو سر ہم کئی بار شروع ہوتا ہوا دیکھ چکے ہیں نا, آپ بھی میں بھی اسی ملک میں ہوں. کبھی نہیں شروع ہوا, کاغذوں پر شروع ہوا تھا. اب اس کے لیے فنڈنگ بھی ہے اور زمین پر کام ہو رہا ہے. مومن ڈیم زمین پر کام کبھی شروع نہیں ہوا تھا. یہ باتیں دیکھیں گول مول کی, یہ جو نون لیگ والے ہیں اور پیپلز پارٹی والے, ان کا پیشہ ہے کہ چونکہ ان کو بری طرح شکست ہوئی ہے, ان پر منی لانڈرنگ کے الزام ہیں, یہ لوگ جیلوں میں جا رہے ہیں, کچھ لوگ فرار ہو گئے ہیں, باقیوں کا مستقبل تاریک ہے. شہباز ہو, مریم ہو. مریم کے متعلق آپ کو ایک فکرہ بتاتا چلوں. سپریم کورٹ نے کہا کہ یہ جعلی کاغذ کس نے پیش کیا ہے, تو مریم کے وکیل سلمان راجہ نے کہا جناب یہ میں نے نہیں پیش کیا, مجھ سے پچھلے وکیل نے پیش کیا تھا. یہ عطا صاحب بیٹھے ہیں, اس کے متعلق ان کو بھی تھوڑا سا تو علم ہوگا, اور کچھ نہیں. تو یہ منی لانڈرنگ. ایک بریک لے رہے ہیں, بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو میں واپس آپ کے پاس بھی آؤں گی, آپ کنٹینیو کیجیے گا, اور عطا نے یقیناً ان 2-4 باتوں کا جواب بھی دینا ہوگا. جی بریک کے بعد واپس آتے ہیں, اسٹے ود اس. جی پرائم میں ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہیں. جی طارق پیرزادہ صاحب نے جو ہمیں کچھ پرفارمنس کے انڈیکیٹرز بتائیں, عطا صاحب میں اس کی طرف بھی آؤں گی, لیکن انہوں نے پہلے آپ کی جماعت کے حوالے سے کچھ بات بھی کیا تھا. دیٹس رائٹ کہ آپ اس پہ رسپونڈ کریں. دیکھیے, دیامر بھاشا ڈیم کی پہلی میٹنگ ہوئی نواز شریف دور میں, میں اس کمیٹی کا حصہ تھا. ہم دیامر بھاشا گئے, میں وہاں پہ رہ کے بھی آیا. ہم نے پورے اس پروجیکٹ کا دورہ کیا. وہاں کنسٹرکشن جو ہے وہ وہاں شروع ہو چکی تھی. لینڈ ایکوزیشن 125 ارب روپے کی. لینڈ ایکوزیشن آپ کب کرتے ہیں, یعنی آپ نے ڈیم جس جگہ بنانا ہے اگر اس کی زمین اویلیبل نہیں ہوگی آپ کیسے کریں گے. میں چیف سیکرٹری گلگت بلتستان کے ساتھ, پورا ڈیلیگیشن ہمارا وہاں کے ایڈمنسٹریشن کے ساتھ بیٹھا. وہاں بڑے ایشوز تھے, لوگوں کو وہاں یہ گلا تھا جو مقامی لوگ تھے کہ جو یہ آپ لینڈ ایکوائر کر رہے ہیں یہ کم قیمت پہ کر رہے ہیں, ہمارا اس پہ کلیم زیادہ ہے, اس کا مارکیٹ ریٹ اوپر ہے. تو یہ ٹھنڈے کمروں میں بیٹھ کے بات کرنا آسان ہے, میں آن گراؤنڈ ہو کے آیا ہوں. ٹھیک ہے, شاندانہ جو ہیں وہ خاموشی سے یہ پورا آرگیومنٹ سن رہی ہیں. شاندانہ عطا کہہ رہے ہیں کہ آپ لوگوں نے کسی بھی طرح کی جو ریفارمز کا بھی ایک آپ نے وعدہ کیا تھا, اور جو آپ کے دھرنے کے دوران وعدے تھے اس میں 8,000 ارب ٹیکس محصولات کا بھی کہتے تھے خان صاحب کہ کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے, اور یہ بھی ہم 3,000 ارب جو ہے وہ ہم لیتے ہیں, اور اتنا بڑا ملک ہے. تو ایک مہینے کی محصولات بڑھی, یقیناً اس کی تعریف کرنی چاہیے, لیکن کیا پرفارم کیا FBR نے اب تک, ریفارمز کیا آئیں؟ ابھی بھی ہم دیکھتے ہیں کہ ایک بندے کو آپ لاتے ہیں اس کو چینج کر دیتے ہیں, دوسرے بندے کو کنسسٹنسی نہیں ہے, جو پہلا کرٹیسزم آیا تھا عطا کی طرف سے بھی, اور جو ہم کالمز بھی دیکھتے ہیں بہت سارے اور جماعتیں بھی کہتے ہیں کہ آپ کنسسٹنٹ نہیں ہیں کسی بھی پالیسی میں. دیکھیے تنزیلہ, کنسسٹنسی کا دوسرا نام ہے بزنس ایز یوزول. پاکستان میں آج سے کتنے سال پہلے کی بات ہے, 6 کہ 8 سال پرانی بات ہے, میں سیمنز ایک جرمن کمپنی ہے, ان سے ملاقات ہوئی تھی. اگین یہ میں ہر شو پہ کہتی ہوں کیونکہ میں چاہتی ہوں آپ کی عوام سمجھے کہ جو ہم بات کہنا چاہتے ہیں کہ ہمارے شو پہ آج نئی بات بھی کہہ کے جائیں. اب 2 سال مکمل ہو گئے, ہر شو پہ جو کہتی ہیں وہ یہاں پہ کہہ رہی ہیں, کیونکہ یہ ضروری ہے. سیمنز والے نے مجھے بتایا کہ ہم پاکستان میں انیشل انویسٹمنٹ لا رہے تھے $1 بلین کی, کہ ہم یہاں پہ پروڈکشن سٹارٹ کریں چھوٹی موٹی اشیاء کی, ٹوسٹر, مائکرو ویو, جو دنیا میں پہلے سے ہیں لوکل پروڈکشن. کہتے ہیں ہمیں بولا گیا کہ چیز کے ڈبل پیسے لے کے آؤ, کیونکہ پاکستان ایسا ملک ہے کہ آپ کو ہر لیول پہ برائبز دینی پڑیں گی, گورنمنٹ کے ہر افسر تک, پارلیمنٹیرین سے لے کے. اب یہ 8 سال پرانی بات ہے کہ اپنے بہت کوشش کی اس ملک میں انویسٹمنٹ کریں, لیکن ہمارا 0 پالیسی ہے ٹالرنس رشوت دینے کی. تو ہم نے کہا اس ملک میں ہم فٹ ہی نہیں ہو سکتے, باہر جاؤ. ہم نے انڈیا میں جا کے انویسٹ کر دیا. آگ لگی یہ بات سن کے. آپ جو بات کہہ رہی ہیں نا کہ پرائم منسٹر نے بولا کہ 8 ارب, وہ اس لیے کہہ رہے ہیں کہ ابھی بھی آئی کین شو یو. میں خود گئی ہوں لاہور چیمبر آف کامرس, سپٹمبر اکتوبر کی بات ہے, کہتے ہیں بی بی اس چیمبر آف کامرس میں $20 ارب اس وقت ہیں انویسٹ کرنے کو. ہمیں صرف ایک بلینکٹ چیک چاہیے کہ ہم سے پوچھا نہیں جائے گا وہ پیسے کہاں سے آئے. ہم نے کہا جی بالکل آپ ڈکلیریشن کر دیں. ابھی ہمارا نہ کووڈ آیا تھا نہ یہ کنسٹرکشن والا آیا تھا, کہ آپ ایمنیسٹی لے لیں لیکن پیسہ پاکستان میں لگائیں. کہتے نہیں جی یہ تو نہیں ہو سکتا نا, ٹیکس ہم نہیں دیں گے کیونکہ اگلے سال دوبارہ ہم آپ سے ٹیکس لیں گے.
یہ پاکستان کے اشرافیہ کا مائنڈ سیٹ ہے کہ ٹیکس نہیں دینا صرف پیسے بنانے ہیں، ملک سے باہر لے کے جانے ہیں. یہ نہیں چل سکتا. یہ ملک ایسے. اچھا پہلی بات پی ٹی آئی میں دیکھیں نا، آپ ہو، یہ نہیں پی ٹی آئی میں جو سارے لوگ ہیں وہ تو سابق حکومتوں کا حصہ تھے نا، میجورٹی. آپ جیسے تو بڑے برائٹ بہت اچھے لوگ، اینڈ آئی ایم ویری ہیپی، میں یہ آن ریکارڈ کہہ رہی ہوں، آپ جیسے لوگ تو بہت کم ہیں. تنزیلہ اکثر یہ بات کہی جاتی ہے پاکستان کی جو سیکرٹ کاؤز ہے نا ان کے بارے میں، کہ یہ سیکرٹ کاؤ ہے، ان کی کرٹیسزم مت کریں، وہ جو بھی سیکشن ہو ایلیٹسٹس کا جو بھی ہو. No, but they're part of PTI also. سنیں نا، تو وہی کہتے ہیں کہ وہ ان کے بارے میں کچھ مت کہی، وہ ڈفرنٹ ہیں. میں یہ کہتی ہوں کہ پاکستان کا کوئی بندہ دوسرے سے ڈفرنٹ نہیں ہے. ہم سب میں گناہ کرنے کی، جھوٹ بولنے کی، چوری کرنے کی پروپینسٹی ہے. اگر باقی پارٹیوں سے ادھر کوئی آیا وہ صرف خان صاحب کی طرف سے آیا. اپرچونسٹ بھی ہوں گے جو دیکھتی چڑیا کو ادھر اڑ کے آ گئے، لیکن جینوئنلی ایسے لوگ آئے ہیں، میری طرح لوگ آئے ہیں جو اپنی اچھی اچھی نوکریاں چھوڑ کے آئے صرف اس لیے کہ خان صاحب نہ جھوٹ بولتے ہیں نہ چوری کرتے ہیں. اینڈ وی بلیو کو اس ملک کو نکالیں گے تکلیف سے. میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دیتی ہوں، میرے پاس 1000 چیزیں اس وقت پڑی ہوئی ہیں. حفیظ پاشا صاحب کی، عطا صاحب نے بات کی، میں ذرا حفیظ پاشا سے کتاب میں آخر میں ایک لائن پڑھوں گی کیونکہ وہ انہی کی گورنمنٹ کے فائنانس منسٹر رہ چکے اور انہی کی مسز ابھی بھی ان کی حکومت میں ہے، جن کے بھی تھے ہیں تو ان کی مسز تو پی ایم ایل این میں ہے نا، فائنانس منسٹر رہ چکی ہیں. ان کی کتاب کیونکہ انہوں نے حفیظ صاحب کو کوٹ کیا، میں بھی کوٹ کروں گی ان کی کتاب سے. لیکن ایک بات میں بتاؤں، پاکستان میں جو سب سے بڑا مسئلہ ہے قانون کا نہیں ہے، ول کا ہے. آپ کا ہوتا ہے خاص کر میرا جو صوبہ ہے وہاں پہ ویمن، پاکستان میں 1% ویمن آر بینکڈ. اس 73 سال میں 1% آف ویمن ہیو بینک اکاؤنٹس ان پاکستان. کیوں؟ ہم اتنے ان پڑھ ہیں، ہم اتنے غریب ہیں، ہم اتنے نائق ہیں، ہماری عورتوں میں کیپیبلٹی نہیں ہے. حکومت نے نہیں کیا ان کے لیے. ہم نے کیا کیا ہے؟ ناٹ احساس کفالت جو بسپ کی ہے، جو احساس ایمرجنسی کیش ہے، اس میں آپ نے 1 کروڑ تقریباً 40 لاکھ لوگوں کو ایڈ کیا. کیسے آپ نے ایڈ کیا؟ برازیل کا ماڈل کو یہ ورلڈ اکنامک فورم کہتا ہے، میں نہیں کہتی. آپ نے نو یور کسٹمر، کیش ان کیش آؤٹ، اپنی جتنے کیش ٹرانسفریز یہاں پہ مرد ہوتے ہیں وہاں عورتیں جانے سے ڈرتی ہیں، ان ساروں کو آپ نے مرچنڈائز آپریٹر کی بجائے بزنس آپریٹر بنا دیا ہے. کوئی عورت آج پاکستان میں چاہے اس کا سارا ڈیٹا اسٹیٹ بینک کے پاس ہے، وہ 1 سیکنڈ میں بغیر خاوند کے، بغیر بیٹے کے، بغیر گارنٹی کے بینک اکاؤنٹ کھول سکتی ہے. طارق صاحب، آپ کے خیال میں اگلے 3 سال میں پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کو عام آدمی کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ یہ دیکھیے یہ جو اعداد و شمار کی بات ہے، یہ جو کرنی چاہیے، 2 باتیں کرنی چاہیے. جی اب میں بالکل، چونکہ آپ نے مجھے ٹھوس بات کرنے کا موقع دیا ہے کسی الزام کے جواب دینے کی بجائے، تو میں یہ کہتا ہوں، نمبر 1، 2-3 چیزوں کی قیمتیں بالکل نیچے رکھنے کی ضرورت ہے. اس کا تعلق گندم سے ہے، اس کا تعلق چینی میرے نزدیک اتنی اہم چیز نہیں ہے، لیکن چونکہ عام لوگ چائے وغیرہ اور اس طرح کی چیزوں میں، مٹھائیوں میں استعمال کرتے ہیں، اس کو بھی کم کر لیں کیونکہ وہ ایک سیاسی نعرے کا حصہ بن چکی ہے. تو 2-3 چیزیں، چاول کی قیمت کم کر لیں، بہت زیادہ ہو گئی ہے. 2-3 باتیں، یہ تو 3 چیزیں ہیں. دوسری جو اہم چیز ہے اور بہت بڑی اہم چیز ہے کہ یہ جو سی پیک کے انڈسٹریل زون ہیں، ان کو جتنی جلدی 6 مہینے میں، 8 مہینے میں کھڑا کر سکیں کر دیں. جتنی جلدی چینی صنعتیں یہاں پر آئیں گی اور لگیں گی. میں آپ کو پھر ایک بڑا تکلیف دہ فکرہ بتاتا ہوں. پاکستان کا تاجر بنیادی طور پر غیر محب وطن ہے. یہ لوگ، شہباز شریف نے ایک دفعہ بالکل درست بات کہی تھی، میں شہباز کی ایک ہی بات کا ذکر کرتا ہوں، وہ یہ ہے کہ پاکستان کا تاجر کبھی پاکستان میں پیسہ نہیں لگاتا. یہ سیدھی بات ہے اور نہ لگائے گا. یہ بات اس نے 50 دفعہ کہی ہوئی ہے. درست ہے، باہر سے چین اور دوسرے ممالک، سعودی عرب نے بھی $20 ارب کی سرمایہ کاری کا وعدہ کیا ہوا ہے. چین سے کارخانے یہاں آنے کا 100%. ٹھیک ہے، آپ کہہ رہے ہیں جی کہ ایک تو شیخ خردونوش کی قیمتیں کم کریں، دوسرا یہ انڈسٹریل زونز لگائیں. عطا صاحب آپ دیکھیں، ایک بات کر دوں آخر میں، ایک فکرہ کہ میں شاید مجھے موقع نہ ملے. جی صنعتیں جو ہیں اشیاء پیدا کرتی ہیں، اشیاء کی برآمدات سے زر مبادلہ آتا ہے، اس میں کوئی سائنس کی بات نہیں ہے. اور ایک اور ذرا افسوسناک واقعے کا ذکر کر دوں. جلدی سے، وقت کم ہے. جی نواز شریف کی جب حکومت جانے لگی تو یہ شیخ رشید کے ساتھ اس بس کے اوپر موٹر وے پر بیٹھے ہوئے تھے اور انہوں نے کہا تھا ہم اس موٹر وے کے دونوں طرف 2 انڈسٹریل زون اس طرف اور 2 انڈسٹریل زون اس طرف لگائیں گے. اس کے بعد ان کی 5 سال کی دوبارہ بھی حکومت آئی اور چلی گئی. نہ تو وہ ٹھیک ہے، your point is taken. آپ کہہ رہے ہیں انڈسٹریل زونز جلدی لگانے چاہیے پی ٹی آئی کو. جی آتا ایک تو میں اسی بات سے شروع کرتا ہوں، مینیپولیشن کی جو بات ہے نا. جی تھینک یو ویری مچ. میں ویٹ کر رہا تھا کہ میری بہن یہاں پہ میرے لیے بہت قابل احترام ہے، انہوں نے یہ سوال ریز کیا.
इकोनॉमिक सर्वे ऑफ पाकिस्तान मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने इस दफ़ा प्रिंट किया है, मेरी बहन ने भी वो किताब देखी है, मैंने उसको रट लिया है, मैंने उसके सारे सफ़े पढ़े हैं। उस पर जीडीपी ग्रोथ हमारे दौर में क्या था, अब क्या है, उसमें दर्ज है। महंगाई हमारे दौर में क्या थी, इनके दौर में क्या है, वो दर्ज है। और वो हुकूमत पाकिस्तान फाइनेंस मिनिस्ट्री ने, वजारत ख़जाना ने वो पब्लिश किया है, तो फजिंग का सवाल ही पैदा नहीं होता, वो इनके दौर में पब्लिश हुई है, उसके अंदर सारे फैक्ट्स एंड फिगर्स दिए हुए हैं और वो लेटेस्ट है। आप अगर चाहें अभी कॉपी मंगवा के उसको देख सकते हैं, नंबर 1। नंबर 2, हमारे मुल्क के ताजरों को बुरा भला कहना, मैं समझता हूँ कि ये भी कोई मुनासिब बात नहीं है। ताजर जो हैं वो सब कुछ अपना जो है वो मुल्क की खातिर रोज़ निकलते हैं, वो बेचारे नैब को भी फेस करते हैं, वो बाकी FBI की चीज़ों को भी फेस करते हैं, मगर फिर भी वो इस मुल्क में ही रहते हैं। छोटा ताजर बेचारा पिस गया है। इस तरह एक स्टेटमेंट दे देना कि ताजर बुरा है, सरमायादार बुरे होंगे, बट इस मुल्क में बहुत सारे लोगों ने इन्वेस्ट किया है, लोग नुकसान भी उठाया है। प्रॉब्लम ये है कि ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस जो है वो तब होगी जब इसको संजीदगी से लिया जाएगा और आप लोएस्ट टीयर तक जाके इसको इंश्योर करेंगे कि ताजिर के जो असल मसाइल हैं वो हल हों और टैक्स कलेक्शन ज़रूर हो। मगर 7 साल से KPK में हुकूमत है, क्या आपको टैक्स रिफॉर्म्स का कोई मॉडल नज़र आया? नहीं आया। तो देयर यू गो, मतलब अगर वो वहाँ पे आप नैब का इदारा जो है वो मुकम्मल तौर पे तबाह हो गया। इस पे हम फिर बात करेंगे एंड आई नो कि यू मस्ट हैव अ लॉट टू शेयर ऑन दिस टॉपिक। शानदाना बहुत शुक्रिया, अता आपका बहुत शुक्रिया, तारिक पिरज़ादा साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। ये गुफ्तगू ऐसी है परफॉर्मेंस की, ज़ाहिर है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास अभी 3 साल हैं, इस 2 साल की परफॉर्मेंस के ऊपर उनके अगले 3 सालों का इन्हिसार भी है और हम इस पर मज़ीद बात भी करते रहेंगे। आज से प्रोग्राम के लिए इतना, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।